क्या माएँ भी इतनी बेरहम हो सकती हैं? माँ है या कातिल? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मारिया सलमान और आप देख रहे हैं इनसाइड विद मारिया। क्या माएँ भी इतनी बेरहम हो सकती हैं कि अपने ही बच्चों की जान ले लें? मैंने तो सुना था कि माएँ पागल भी हो जाएं तो उनको अपने बच्चे याद रहते हैं, लेकिन यहाँ तो सूरज मशरिक से नहीं मगरिब से निकल रहा है। एक माँ जो डिफेंस फेज 6 में रहती थी, अदीबा, थर्सडे 14 अगस्त को दोपहर में खबर आई कि 2 बच्चे एक घर में मुर्दा पाए गए। हुआ क्या, इसके बारे में तफसीली बात करेंगे और वीडियो को एंड तक देखिएगा। कुछ सबक और एक दुख भरी दास्तान मैं सुनाने जा रही हूँ। एक वालदा, कहा जा रहा है कि वो मेंटली डिस्टर्ब हैं। उन्होंने अपने हस्बैंड गुफरान, जो किसी मल्टीनेशनल गाड़ियों की कंपनी से मुंसलिक हैं, एक बड़े ओहदे पे फाइज है, उनसे उनकी सेपरेशन हो गई। सेपरेशन के बाद कोर्ट ने बच्चों की कस्टडी उनके वालिद को दी, क्योंकि ये मेंटली नॉर्मल नहीं थी, मेंटली डिस्टर्ब थी, तो इनको कस्टडी नहीं दी गई। और कोर्ट ने ये ऑर्डर किया कि बच्चे रोज अपनी माँ से मिलेंगे। तो बच्चे रोज की रूटीन के तौर पे थर्सडे को अपनी माँ से मिलने जाते हैं। कभी कभी वो नाइट स्टे भी करते थे, तो उस दिन भी उन्होंने नाइट स्टे किया। और जब अगले दिन ड्राइवर वहां पहुंचा तो बच्चे नहीं मिले। जब उसने अंदर जाके कोशिश की बच्चों को देखने की, तो देखा कि वो दोनों बच्चे अब इस दुनिया में नहीं रहे। जब पुलिस को बुलाया गया तो पुलिस ने एक वीडियो बनाई। मैं वो वीडियो आपको नहीं दिखा सकती। एक दिल दहलाने वाली, एक अफसोसनाक, हर दर्द दिल रखने वाला, एक माँ इतनी सफाक हो जाए ये हम अंदेशा भी नहीं लगा सकते। एक माँ इतनी बेरहम हो सकती है ये आप और मैं गुमान भी नहीं कर सकते। तो जो पुलिस ने वहां वीडियो बनाई उसमें मैं आपको वैसे ही बता देती हूँ, मैं वीडियो नहीं दिखा सकती आपको, क्योंकि मेरे अंदर भी इतना हौसला नहीं है कि मैं आपको वीडियो दिखा सकूं और वो कंप्लीटली बयान कर सकूं। लेकिन मैं उसकी चंद चीजें आपको बयान कर देती हूँ कि जब पुलिस वहां पहुंची तो बेड पे सारे उनके खिलौने बिखरे हुए थे और वो माँ अपने दोनों बच्चों को गोद में सिमटे बैठी। जब वहां पे रजाकार आए करीब उनसे लेने के लिए, तो उन्होंने उनको इशारे से कहा कि पीछे हो जाओ, मेरे बच्चों को ना लो। तो एक रजाकार ने उस वीडियो में कहा कि हम आपसे आपके बच्चों को दूर नहीं कर रहे, हम सिर्फ उनको देख रहे। और उन दोनों को, उस माँ ने अपने दोनों बच्चों को ज़िबा कर दिया। वो ज़िबा क्यों किया? पुलिस के मुताबिक अदीबा ने कहा कि उसका बेटा जो 7 साल था कलपन, वो उससे कहता था कि मुझे कहीं ऐसी जगह ले जाएं जहां परेशानी ना हो। अब वो बच्चा किस मेंटल स्टेज में होगा, क्या सेपरेशन में उनकी आपस में वालिदैन के फड्डे उसने देखे, या वो बहुत ज्यादा डिप्रेशन में या प्रेशर में था वो बच्चा कि वो अपनी माँ से ऐसी बात करता। और ये भी हो सकता है कि उसकी वालदा मेंटली डिस्टर्ब हैं, तो वो अपनी तरफ से कहानी बना रही। ये दोनों पहलू हो सकते हैं इस बात के। लेकिन वो दोनों बच्चों को उसने किस तरह ज़िबा किया, खैर वो बारे में मैं नहीं राय दूंगी, लेकिन उसने उन दोनों को ज़िबा किया और अपने गोद में ही सिमट के बैठ गई। अब उन बच्चों का क्या कसूर था? कुछ दिन पहले मैंने व्लॉग किया था, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी। एक वालिद यूं ही सेपरेशन पे अपने बीवी से दोनों बच्चों को ले गया और दोनों बच्चों के साथ जाके पानी में छलांग लगा। यहाँ भी यही है कि सेपरेशन थी और बच्चों की कस्टडी वालिद के पास थी। उस औरत ने अपने दोनों बच्चों को ज़िबा कर। ये एक अलमिया है, ये एक ओवरऑल अगर हम बात करें तो ये सिर्फ दीन से दूरी है हमारी। हम जिस लिबरल सोसाइटी का नाम जपते हैं कि हम एक लिबरल कंट्री हैं, एक लिबरल सोसाइटी हैं, तो वहां ये वाकयात होने की वजह यह है कि हम इस्लाम से बहुत दूर होते जा रहे हैं। खुदकुशी हमारे मजहब में हराम है, वो किसी भी वजह से की गई हो, किसी भी तरीके से की गई हो, हर पहलू उसका हराम है, तो वो हराम है।
آپ ڈپریشن میں ہیں, آپ نے ان بچوں سے ان کی زندگی کا حق کیسے چھین لیا؟ کیوں مارا آپ نے ان کو؟ وہ 7 سال کا بچہ اگر آپ کو کہہ رہا ہے کہ مجھے کوئی سکون کی جگہ چاہیے بقول ان کی والدہ کے, تو یہ کام والد کا بھی تھا اور والدہ کا بھی کہ آپ ان کو ایک اچھا اور پرسکون انوائرمنٹ پرووائڈ کرتے. وہ بچہ بھول جاتا یہ سب باتیں. وہ بچہ ہر طرح سے پازیٹیو ہو سکتا تھا اگر آپ اس کو جینے دیتے. جینے کا حق کیوں چھین لیتے ہیں والدین اگر ان کے پاس وہ بچے نہیں آتے؟ ہمارے یہاں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی ریس, ایک دوسرے سے حسد, ایک دوسرے کے لیے دل میں کینہ, مطلب کہ ہم اسی چیز میں نفسا نفسی میں. اور نفسا نفسی ہماری سوسائٹی کو کس اسٹیج پہ لا رہی ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ 14 اگست جب ہم جشن آزادی منا رہے ہیں کہ ہم ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, ہم یونائٹ ہیں, ہم ایک مذہب کے ماننے والے ہیں, تو وہاں جب یہ اس طرح کے واقعات سامنے آتے ہیں تو ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہم ایز اے نیشن کہاں کھڑے ہیں کہ ہم کتنی جہالیت کے دور میں ہیں؟ اور ایک میں پھر والدین سے بات کریں گی, اگر آپ کی بچی سیپریٹ ہو کے آ جاتی ہے, اگر آپ کی بچی کو طلاق ہو جاتی ہے, وہ عورت اکیلی رہ رہی تھی, اس کو مینٹلی پرابلمس بھی تھی, تو کیا آپ کا حق نہیں بنتا یا آپ کا فرض نہیں بنتا کہ آپ اس کو اکیلا نہ چھوڑیں؟ ٹھیک ہے, اس کی فائنینشیل نیڈز پوری ہو رہی ہوں گی, وہ اکیلی تبھی رہ رہی تھی. ڈی ایچ اے ہمارے یہاں ایک مہنگا اور پوش علاقہ ہے, وہاں رہ رہی تھی وہ, تو صرف پیسہ ہی ضرورتیں پوری نہیں کرتا. والدین کیوں بچوں کو, لڑکیوں کو شادی اگر ان کی ٹوٹ جائے یا وہ لڑکی اپنی مرضی سے کچھ کرنا چاہے تو اس کو اکیلا چھوڑ دیتے ہیں؟ کیا پتا جو اپنے والدین کے ساتھ ہوتی تو وہ یہ نہ کرتی. وہ بچوں کا کیا قصور تھا, وہ بچے اس وقت کس خوف سے گزرے ہوں گے, یہ میرا رب ہی جانتا ہے. والدین بھی ٹھیک ہے, آپ کو ایک دوسرے سے نہیں بنتی, آپ ایک دوسرے کو چھوڑ دیتے, لیکن اپنے بچوں کے لیے ایک پازیٹیو ماحول رکھیں. ان کی والدہ اور ان کے والد اپنی ناچاکیاں بچوں پہ ظاہر نہیں کریں, کیونکہ وہ معصوم بچے جو آج اس کرب سے گزر رہے, وہ کس کی وجہ سے گزرے؟ وہ والدین کی وجہ سے گزرے. اس میں پوری غلطی ان کی والدہ کی تو ہے ہی ہے, اور وہ ایک قاتل بھی ہے, ماں کے ساتھ ساتھ وہ ایک قاتل بھی. وہ مینٹلی ڈسٹرب ہوں, ان کے اور ڈپریشن ہو, اور یہ ان کے والد کے اوپر بھی ذمہ داری تھی کہ اگر آپ کو پتا تھا کہ آپ کی سابقہ وائف مینٹلی ڈسٹرب ہے, آپ اپنے بچوں کو حفاظت سے لے کے جاتے اور ذمہ داری سے لے کے آتے. ایک بہت افسوسناک واقعہ, اللہ ہدایت دے. اور میں چاہوں گی کہ ان کی والدہ کا بھی نظریہ سامنے آئے, ان کی والدہ سے بھی کوئی اینکر بات کرے اور ان کی طرف کی بھی کہانی پتہ چلے. لیکن جہاں تک ابھی پتہ چلا, وہ کسی بھی طرح جسٹیفائی نہیں ہے کہ آپ اپنے بچوں کو مار دیں, کیونکہ وہ آپ کے ساتھ نہیں رہتے یا آپ کا ایگو سیٹسفائی نہیں ہو رہا. اب تک کے لیے تو نہیں. ماریہ سلمان کو دیں اجازت انسائٹ وتھ ماریہ کے ساتھ. ویڈیو پسند آئی تو لائک شیئر کامنٹ ضرور کریے گا, سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, بیل آئیکن ضرور پریس کریں. اللہ حافظ.